अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। दिलों के शहर करबला मौला में आपके हाज़िर खिदमत है। और इस वक्त में जैसे आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में मोमिनीन की आवाज़ों को करबला मौला तक पहुँचाना मकसूद होता है। और आज शब जुमा है और दूसरी तरफ यहाँ पर अयाम फ़ातिमिया के हवाले से भी एहतमाम किया जा रहा है करबला मौला में। और इस हवाले से तमाम मोमिनीन की खिदमत में अर्ज़ तस्लियत व ताज़ियत भी पेश करना चाहूँगा। इस वक्त आपके हाज़िर खिदमत है। अगर आप में से कोई मोमिन अपनी आवाज़ सरज़मीन इश्क़ तक पहुँचाना चाहे ज़रूर कॉल कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व अब्दुल्लाह हुसैन। अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका सकाए सकीना, अस्सलामु अलैका या बाबुल मुराद, अस्सलामु अलैका या बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैका या अबुल फजल अब्बास, अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या इमाम ज़माना, अस्सलामु अलैका या हुज्जतुल्लाह, अस्सलामु अलैका या बकियतुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इमाम इनसे वज्जान, अस्सलामु अलैका या शरीकल कुरान, अस्सलामु अलैका या मज़हर ईमान, अस्सलामु अलैका या बकियतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे मौला मेरे आका सलाम का नजराना अपनी बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए। मेरे मौला मेरे आका मेरे सैयद सरदार आपकी बारगाह मलाकुती में मेरे मौला आले मोहम्मद का वसीला पेश करती हूँ। बिलखसूस आका ज़ादी जनाब सकीना का पेश करती हूँ। अबुल फजल अब्बास आपको भी सकीना का वास्ता पेश करती हूँ। उनके वसीले से आशिब जुमा शहज़ादा अली अकबर अली कासिम का वास्ता मौला हुसैन पेश करती हूँ। और मौला अब्बास का उनके सदके से उनके वसीले से मेरे सैयद को सलामती अता करें, सेहत दे, ज़िंदगी दे, उन्हें कल्बी ज़हनी सुकून अता करें, अपनी ज़ात के सिवा किसी का मुताज ना करें, उनको शिफा याबी अता करें, उनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, उनकी उम्र तुलानी फरमाए। मेरे मौला मेरे वक्त के इमाम यूसुफ ज़हरा के ज़ुहूर में ताजील फरमाए। अलैहि आमीन। मेरे मौला मेरे तमाम अमूर में आसानी पैदा करो, पाया तकमील तक पहुँचाए। सलामत रहे, सलामत रहे। अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला के हुजूर सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम अलैका या बाबदिल्लाह, अस्सलाम अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम अलैका या इब्न फातिमातुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम अलल हुसैन व अली इब्न हुसैन व औलादिल हुसैन व अस्सलाम अलैका या मौला या सय्यदी या बाबू रवाइज, अस्सलाम अलैका बाबू हुसैन, अस्सलाम अलैका या वफादार हुसैन, अस्सलाम अलैका या अलमदार हुसैन, अस्सलाम अलैका या गाजी, अस्सलाम अलैका या सकाए सकीना, अस्सलाम अलैका, अस्सलाम अलैका या शाकिर, अस्सलाम अलैका या रिदा बुज़ैन, अस्सलाम अलैका, अस्सलाम अलैका या फखर सुलेमान रज़ाम या शफा तबियन व जिलो से ने शुक्र व हकिया की कर से या कमर बनी आशिफ या मौला या सैयद, अस्सलाम अलैका हुसैन व इब्न हुसैन व औलादिल हुसैन व अस्हाबुल हुसैन, अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय कल जुदना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वला कोई प्याज साद व फतुल कातिन वलियन व हाफिजन व कायदन व नासिरा व दलीलना हत्ता तुस्ना व तस्तावन व तमत्तुबिया या मौला बीबी फातिमा ज़हरा साहब को पुरुष अपेक्ष कर कबूल कर लो। मौला या मदद कर दो, कर कायम किया आपने आपको बस हर चीज के लिए आपका शुक्रिया अदा कर चुका है। किसी चीज की ना शुक्रिया अदा नहीं करती मौला। सब जो कुछ भी आपने अदा किया उस पर बहुत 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 शुक्र अदा कर रही हूँ और पूरी जिंदगी अगर शुक्र में गुजारो तो कम होगा मौला। थैंक यू सो मच। इलाही आमीन। सलामत रहे आप, मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए।
مولا عباس مولا حسین، آپ کے آباء و اجداد کو میرا سلام آپ قبول کریں مولا، میری دعا کو قبول کریں، میرے گھر کی پریشانیوں کو دور کریں، میرے امی کے گھر، میرے بھائیوں کے گھر کی پریشانیوں کو دور کریں، ہم بہت پریشان ہیں مولا، آپ ہی ہیں کہ ہمارا ہاتھ پکڑ لیں مولا، ہمارے سے کوئی غلطی ہو گئی ہو ہمیں معاف کر دیں۔ الہی امین، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام مشکلات کو حل فرمائے انشاءاللہ۔ جی، تمام مومنین کی اس وقت آواز سرزمین کربلا تک پہنچا رہے ہیں، مومنین اس میں شرکت کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کے حضور سلام کیجئے۔ السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم امیر المومنین، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، علی محمد پر وقت کے امام پر لاکھوں کروڑ درود، لاکھوں کروڑ سلام۔ تیرے لاکھوں کروڑ شکر ادا کرتی ہوں جو مولا تیری بارگاہ میں میری آواز پہنچ رہی ہے۔ شب جمعہ مولا آپ کو واسطہ دیتی ہوں، زینب کبریٰ کی چادر کا مولا آپ کو واسطہ دیتی ہوں، علی اکبر کا میرے بھائی میرے آقا میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کر، ہم سب کو کوئی غم نہ دکھا سوائے جمیل بیت کے، ہم سب کو اپنے زمان میں رکھ، ہمیں ہر گناہ حرام کام سے دور رکھ، سارے ملکوں کی، سارے پردیسی کی، سارے مسلمانوں کی روح حفاظت فرما میرے مولا میرے آقا، ہماری دل روح تڑپ رہی ہے آپ کی زیارت کو مولا، ان واسطوں کو دیکھ، آپ کو علی اکبر کی جوانی کا واسطہ میرے مولا، علی اکبر کی پامہ لاشے کا واسطہ میرے مولا، ہم سب کو بھی اس نظارت نصیب کر، ہمارے آخری صدر البیت پہ ختم کر، ہم سب کو بیوی کی کنیزوں میں شامل کر دے، ہم سب کی پردے کی عفت فرما، ہم سب کو اچھے نیک رشتے عطا فرما دے مولا اے میرے آقا، ہم سب کی نیک دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ سازمش میں گرفتار ہوں مولا، آپ بہتر جانتے ہیں مولا، اور سازمش میں مجھے کامیابی عطا فرمائے باب العوائد، میری ہم سب کی آخری سازی اپنے در پہ ختم کرنا مولا، سارے مظلومین کی مغفرت فرما، میرے بابا کی مغفرت فرما، سب کو اپنی شفاعت نصیب کرنا مولا، سب کو بیوی کی چادر کا سایہ نصیب کر میرے مولا اے میرے آقا، سب کی مشکلات پریشانیوں کو دور فرما، ہر محتاجی مار سے ہم سب کو دور رکھ میرے مولا، ہمیں جنت البقیع کو آباد دیکھنا نصیب کر مولا، اے فاطمہ غریب ہے ہم سب کو بھی اے فاطمہ اپنے در پہ آنا نصیب کر دے میرے مولا اے میرے آقا، آپ اللہ کے بہت قریب ہے مولا، آپ حاجتوں کو قبول کرتے، شب جمعہ مولا آپ کے در سے کوئی دعا رد نہیں ہوتی، ہم سب کی نیک دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور ہمارے امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما دے، اللہم صلی اللہ محمد وعلى اللہم اجل ولی کر پر جو لبے کیا مہندی اختماع سے دعا، بہت شکریہ۔ سلامت رہے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اگر کچھ پیش کرنا چاہیں بسم اللہ۔ میں قصیدہ پیش کر رہا ہوں جی مولا جی کی بارگاہ بسم میں۔ اللہ، بسم اللہ فرمائیں۔ بر محمد وآل محمد بلند تر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بسم اللہ۔ امام زمانہ قبولیت واسطے بابا بلند تر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بسم اللہ فرمائیں۔ وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، واہ جو مولا علی کی ولا چھوڑتا واہ واہ واہ، ہے۔ بے شک بے شک، بہت کیا خوبصورت۔ فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، واہ جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے۔ واہ نہیں بات میری حدیث نبی ہے، علی کو فقط بے حیا چھوڑتا ہے، واہ حیا چھوڑتا ہے۔ وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ہے، جو مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے۔ واہ نہیں بات میری حدیث نبی ہے، علی کو فقط بے
حیا چھوڑتا ہے، حیا چھوڑتا ہے، وہ کیا فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی واہ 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 واہ، ہے، کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ مولا علی کی ولا چھوڑتا ہے، علی اس زمانے میں کتنا بڑا ہے، واہ مزاجی ضعیفہ دماغ کا خدا ہے، علی کی ضرورت خدا کو پڑی ہے، تو کس منہ سے اپنے خدا واہ واہ چھوڑتا واہ، ہے، بہت وہ خوبصورت، کیا بہت واہ، فاطمی ہے، وہ کیا ماتمی ماشاءاللہ۔ مولا آپ کو ہے۔ سلامت رکھے، اللہ آپ کی اس نذران عقیدت کو قبول و مقبول فرمائے۔ بہت خوبصورت آواز کے ساتھ مولا کے حضور نذران عقیدت پیش کی ہے، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کریں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا حی یا قیوم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ۔ سلام یا حسین لبیک یا حسین، سلام عباس یا مولا لبیک عباس مولا، سلام سعادت کربلا، سلام محمد وعلی محمد کبینوں کا شفیع، یا حسین ہمیں کربلا بلا، ہم آپ کو بہت پسند کرتے ہیں، آرزو یہ ہماری کہ آپ کا رضا ہمارے سامنے ہو، شکریہ افسوس دعا میں لبیک یا حسین۔ لبیک یا حسین، سلامت رہے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ جی تمام مومنین اس وقت جو ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، مولا سب کی جائز حاجات کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور مولا سب کی ایک تو گزارش یہ ہے کہ دیکھیں، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، آپ جو ہے نا آڈیو کال کریں، ویڈیو کال جو ہے سر ہمیں نہ کریں، چونکہ واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم آپ کو زیارت نہیں کرا سکیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مقدسہ کی ہواؤں میں ہے، مولا کو سلام کیجیے اگر کوئی دعا بھی کرنا چاہے۔ جی السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسین، السلام علیکم اسار اللہ وابن سار بالوتر الموتور، السلام علیکم وعلی الارواح التي الت بفناء جميع، سلام اللہ ابدا، سلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صاحب الحسین۔ مجھے مولا ہماری زیارت اپنی بارگاہ الہی میں قبول منظور فرمائے، مجھے میرے مولا میری حاضری اپنے بارگاہ الہی میں قبول منظور فرمائے، جو مشکلیں ہیں وہ آسان کر مولا، امام زمانہ کا جلد ظہور عطا فرما مولا، جلد ظہور عطا فرما، دنیا کی ظلموں سے بری ہوئی ہے، اپنے بیٹے کو بھیجیے تاکہ وہ ظلم و ستم سے دنیا کو پاک کر دے۔ الہی آمین، الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے اس خوبصورت راہ دور سے سلام کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اور اس عنوان سے تمام اہل ایمان جو ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسیین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم مولانا سارق المستشہدین، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس واختہ زینب و کلثوم رقیہ وبنت سکینہ الصغریٰ جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہدیہ نذرانہ عقیدت کے بعد مولا آج کی رات کا صدقہ ہے، مولا جو بھی مومن مومنات پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں، مولا شب جمعہ کا صدقہ، جو بھی مومن مومنات تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما، مولا شب جمعہ کا صدقہ ہے، شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا صدقہ ہے، مولا جو بھی مومن مومنات پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، مولا تجھے واسطہ شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کا، جو بھی مومن مومنات تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو دور فرما، یا اللہ تجھے مولا تجھے واسطہ شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کی پاک جوانی کا، جو بھی مومن مومنات تنگی رزق میں ہے مولا ان کی تنگی کو دور فرما، اور ان کے حال پر
खसूसी रहम करम फरमा। और जो भी मोमिन मोमिनात अपने बच्चों के रिश्तों की वजह से परेशान है मौला अजरल वक्त में मौला खौफ अता फरमा शहदाद अली अकबर अलैहिस्सलाम के सदक़े से। और जो भी मोमिन मोमिनात बीमार हैं सदका बीमार करबला करके उनको शिफाए कामिला आजला नसीब फरमा। और जो भी मोमिन मोमिनात परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा और हमें हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा और हमें भी मौला शर्फ ज़ियारत नसीब हो। इलाही आमीन। सलामत रहे इमाम ज़माना मार्फत इमाम ज़माना मौला। और इलाही आमीन। सलामत रहे मौला, आपकी दुआओं को कबूल और मकबूल फरमाए बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह मौला के हुजूर सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अमीर अल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम या अबू अल फज़ल अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम औलाद अल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम अस्हाब अल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम शुहदाए करबला। मौला आपको वास्ता शहज़ादे अली अकबर के सदक़े में मेरी दुआएं कबूल करें और मेरी हर तकलीफ ख़त्म करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सलामत रहे मौला, आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। तमाम मोमिनीन को इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो भी बहरहाल इस प्रोग्राम में हिस्सा लेना चाहते हैं उन सब के लिए इंशाअल्लाह आज कोशिश करेंगे कि सबको जवाब दे सके और मौला की खिदमत में सलाम पेश कर सके। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मौला में है, अगर कुछ पेश करना चाहे। जी सलामत अकबर मैं मर जावांगी। वाह अल्लाह अकबर। वीर आजा अल्लाह अकबर मैं मर जावांगी। वतना ते वीर आजा अल्लाह अल्लाह अकबर मैं मर जावांगी। वतना ते वीर आजा वीर ना मैनू ख्वाब डराउंदे ने भैन दे दर्द मुका जा अकबर मैं मर जावांगी। अल्लाह वतना ते वीर आजा अकबर मैं मर जावांगी। वतना ते वीर आजा ओ रस्ते ओ बूढ़े ओ मिटिया अकबर ओ तांगा ओ यासा ओ चिट्ठिया अकबर देख ले बहन मेरा साजे अल्लाह दादा दर्द साजा अकबर मैं मर जावांगी। वतना ते वीर आजा माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अकबर मैं मर जावांगी। वतना ते वीर आजा माशाअल्लाह। मेरा अपना मेरे अथरू वंदा आके सिर ते मेरे कोई ऐजी साया करदा ताक तो मैनू आप उठांदा ते कहदा दर्द ते आजा अकबर मैं मर जावांगी।
माशाअल्लाह मौला आपके इस नजरान अकीदत को कबूल व मकबूल फरमाए। बहुत खूबसूरत पुरसा मौला आप लोगों की दुआओं को मुस्तजाब फरमाए। शब जुमा है, सलामत रहे, मौला के अमान में रहे और तमाम अहल ईमान के लिए दुआ गो है। मौला सब की राह दूर से ज़ियारत को कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन सय्यदुल वसीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास, अस्सलामु अलैका या साहिबुल नस्र वल ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलल हुसैन व अला इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे आका हुसैन, ऐ मेरे मौला गाजी शहंशाह मौला, हम आपकी बारगाह में अपना सलाम पेश करते हैं। मौला हमारा सलाम कबूल कीजिएगा। मौला आज शब जुमा है, मौला हमारे जितने मरहूमीन इस दुनिया से जा चुके हैं, मौला आज की शब का वास्ता करके मौला हम सबकी मौला मग़फ़िरत फरमा दीजिए। हम सबको मौला अपने कदमों में जगह दे दीजिए। मौला शब जुमा का वास्ता आपको देते हैं शहज़ादा अली अकबर का। मौला आप कहते हैं कि शब जुमा आपको शहज़ादा अली अकबर का वास्ता दे तो मौला आप कोई दुआ रद्द नहीं करते। मौला मुझ समेत तमाम बे औलाद बहन भाइयों को साहिब औलाद कर दे। मौला आपकी शब के सट्टे में उनकी गोदियों में शहज़ादा अली असगर के सट्टे में साहिब औलाद दे दे। मौला हमारी परेशानियों को मौला दूर कर दीजिए, हमारे रिस्क में बरकत पैदा कर दे। मौला जितने मोमिन बीमार हैं मौला मेरी वालदा समेत तमाम सबको मौला सेहत तंदरुस्ती वाली जिंदगी दे दे। मौला मेरे शौहर के रिस्क में बरकत पैदा कर दे। मौला उनको दिन दुगनी रात दुगनी मौला तरक्की दे दे। मौला मेरे भाई को भी साहिब औलाद कर दे। मौला आज की शब के सट्टे में मौला मेरी बहन के मौला नेक नसीब कर दो, जल्द से जल्द मौला उसके नेक नसीब कर दो। मौला आज की शब का वास्ता करके मौला हमें जल्द से जल्द करबला का ज़वार बना दे। मौला हमें भी अपने रोज़े पे बुला लीजिए, हम गुनहगारों को भी मौला अपने रोज़े पे आने की तौफीक दे दीजिए। मौला को मौजूद दिखा दे कि अगले साल मौला हम भी करबला आ सके आपके रोजे की ज़ियारत करने की। अल्लाह मुर्ज़िक़नी ज़ियारत अल हुसैन फिद दुनिया में शफ़ाअत अल हुसैन फिल आखिरत। मौला इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा दे और मेरे मौला का ज़हूर मौला जल्द से जल्द कर दीजिए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयतल फ़रज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयतल फ़रज। इलाही आमीन, सलामत रहे। जी ज़रूर इंशाल्लाह मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। इंशाल्लाह सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीयीन, अस्सलामु अलैका या इब्न बीबी खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम या सकाई सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीयीन, अस्सलामु अलैका या इब्न बीबी उम्मुल बनी। जी आपकी तरफ से गालिबन कॉल कट गई है, दोबारा भी कॉल कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम अलैहि हुसैन वाला अब्निल हुसैन वाला औलादिल हुसैन वाला असहाबिल हुसैन, अस्सलाम अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैकुम या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलाम अलैकुम या अली मुर्तज़ा, अस्सलाम अलैकुम या फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदे निसाइल आलमीन, अस्सलाम अलैकुम या सुल्तान अरबल अजम, अस्सलाम अलैकुम या सक्काए सकीना या अलमदार हुसैन या बीबी ज़ैनब या बीबी रुक़ैया ज़ैनब। बीबी आपसे बहुत इल्तिजा है, अपने भाई से कहिए मौला मेरे भाइयों के काम करवा दें बीबी। अस्सलाम वालेकुम साहिब मेरे मुस्लमान अलामान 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 फितनत ज़बान, अस्सलाम वालेकुम या मामी ज़माना अल्लाह मखरज को ज़हूरत मौला ज़हूरत या इलाही रहम हम पे फरमा दे, रोज़ा इश्क़ पे जल्द पहुँचा दे या मौला। जो ज़ियारती हमने हैं दर्द देखे हुज़ूर रोज़ाए शफीर जो लावलद ने मौला उन्हें दे फर्जंद हुए पैदा खलत सादत में।
जो मुद्दाए दिल लाए बरहाए मौला, आप तो जानते हैं दिल के मुद्दाओं को, आप भरने वाले हैं हमारी मुश्किलात को। परवरदिगार आलम या बीबी सैयदा आपने कीजिए अपने आखिरी बेटे की मौत की बात है। इस वक्त जो हालात है मौला उन्हें संभाले मौला, हमारे बुरे वक्त को संभाले मौला, हमारे आने वाला इमाम हमारी सब मुसीबतें दूर कर दे परवरदिगार। हम तेरा नाम लेके जीते हैं मौला, सुबह शाम आपको याद करते हैं मौला, हमारे बच्चे आपके गुलाम बने मौला, आपके दर की ज़ियारत करें। जो बीमार है मौला शिफा पाएँ और जो अरवाह में रुए हैं बी सैयदा के सदक़े से उन्हें चैन मिले। ख़ास कर मेरे शोहर वक़ार हुसैन और मेरी सास बेफातमा को, मेरे वालिद जाफ़र रज़ा जो 18 बकरे को दुनिया से गए मौला, मेरे चचा ज़बार ज़बार सैयद शहदार हसन मौला अपनी गवारी में रखना, वहाँ भी वो पढ़ते रहें मौला, उनकी औलाद को किसी काबिल तरह रूज लगा परवरदिगार आलम, और अपने दर का गुलाम बना, अपने दर सजदे के लिए बुलाना मौला, कभी कोई आस ना टूटे किसी के बास के सदक़े से मौला। बहनों को बेहतरीन भाई अता कर, और जो बीमार उन्हें सेहत दे, तंजीला को फायजा को सेहत अता कर, मेरी माँ मुसर्रत बानो को खैर आफियत से रख, और मेरा भाई खुशी करने जा रहा मौला, वो खुशी आराम से कर सके खुशियों के साथ। बहुत शुक्रिया भाई, जीते रहिए, सलामत रहे मौला, आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। जी तमाम मोमिनीन जो इस वक्त प्रोग्राम में शरीक है, मौला सब की जायज़ हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह, और सबको बारगाह हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में दुआ का शरफ नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम करें। जी अस्सलामु अलैकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, अस्सलामु अलैकुम या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न बीबी खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या कमर बनी हाशिम या सक्काए सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला गाज़ी अब्बास अलंदर बाबुल हवाइज के हुज़ूर, मौला करीम करबला के हुज़ूर, सबसे पहले दुआ अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज। परवरदिगार बाबुल हवाइज गाज़ी अब्बास अलंदर का वसीला ऐसा है कि परवरदिगार इनके वसीले से मांगी गई दुआ जो है वो रद्द नहीं होती, और मौला हुसैन करीम करबला जो करीम इब्ने इमाम उनके वसीले से मांगी दुआ भी रद्द नहीं होती। मौला मौजूदन हमारे इमाम को जल्द भेज दे, इमाम के ज़मीर ताजील फरमा, हमारे इमाम जल्द तशरीफ़ लाएं और जल्द वो आए और आकर जन्नतुल बकी के अंधेरों को दूर फरमाए, जनाब सैयदा से किया हुआ वादा पूरा फरमाए, जनाब मोहसिन के कातिलों से बदला लें और अपनी जद के कातिलों से आके बदला लें, और जल्द वहाँ पे जन्नतुल बकी में रोशनी और वहाँ पे मिलाद के दिनों में हम अपने इमाम को मुबारकबादी भी पेश करें, और अय्याम अज़ा में उनको पुरसा भी दें उनकी जद का। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाही अज़मल बला व बरहल खफ़ावन कशफल गितावन कतअर रजा व ज़वाक़तिल अर्ज़ व मनिअतिस समा व अंतल मुस्तआन व इलैकल मुश्तका व अलैकल मुअव्वल फ़ी शिद्दति व रख़ा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन। सलामत रहे मौला, आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला को दुआ कीजिए, बिस्मिल्लाह। जी दुआ करें। आज जुम्मा है और सब चीज़ें अली दाफर हमको सब हुई चीज़ जो जमन दे और मेरा फाता बनना है, और मेरा भाजा है और नहीं भागा बेटा है, वो कुछ हो जाए, उबाती हो जाए, और मेरी भाभी का बेटा हो जाए, और मैं सबको कब दुआ करें, मेरे को सामने सुबह सामने अम्मी का तांती हो जाए, पहुंचते हो जाए, और अलीजा कब्र मामा के इलाही आमीन। सलामत रहे अल्लाह, आपको तमाम दुआएं अल्लाह आपकी कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह।
रहमतुल्लाहि व जी बरकातहू। बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व अब्दुल्लाह हुसैन। अस्सलाम वालेकुम कमर बनी हाशिम, अस्सलाम वालेकुम सक्का सकीना, अस्सलाम वालेकुम बाबुल हवाई, अस्सलाम वालेकुम इमाम ज़माना, अस्सलाम वालेकुम हुज्जतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम बक़ियतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम मुंतकिम करबला, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे आका मेरे मौला सलाम का नजराना पेश कीजिए। मौला आज शब जुमा है, शब जुमा के सदक़े हमारी तमाम दुआएं मुस्तजाब फरमाएं। मेरे मौला सैयद को सलामती अता करे, सेहत वाली ज़िंदगी दे, मेरे तमाम अमूर में आसानी पैदा करें। अलैहि आमीन। वक्त इमाम के ज़रूर में ताजील फरमाएं। मेरे मौला मेरे आका जहाँ जहाँ शियान अली मौजूद है उनको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करें। मेरे मौला जो तंग दस्त उनकी तंग दस्ती दूर करें, जो बेज़र उनको ज़र अता करें, जो अपनी बच्चियों के सिलसिले में परेशान हैं उनकी नेक और बुलंद बख्त करें। जो मेरे मौला बेघर उनको घर अता करें, जहाँ लोग मोमिनीन अपने घरों में आज़ादारी बपा कर सके। मेरे मौला तमाम अज़ादारों की खैर हो, तमाम मातमी हलकों की खैर हो, तमाम जुलूस और मजालिस की खैर हो, तमाम इमाम बारगाहों की खैर हो। मेरे मौला मेरे आका मेरे सईद और सरदार तमाम मोमिनीन को अपने ख़जानों में से रिज़्क़ की कसीर अता करे, ताकि कोई मोमिनीन किसी गैर का मोहताज ना हो। मेरे मौला हमारे पास दरे अहले बैत में तमाम मोमिनीन की जो हाजात है पूरी फरमाएं। जो लोग हज उम्रा की तमन्ना रखते हैं मेरे मौला उनकी तमन्ना पूरी करें। जो लोग ज़रात पर नहीं आ सकते उनके गैब से वसीले बनाएं, ताकि वो भी रोज़ा शबीर देख सके। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। तमाम अहले ईमान जो इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं, मौला सब की दुआओं को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ सरज़मीन करबला में है। मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए, अगर कोई दुआ भी करना चाहें। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला कुल मोमिन मोमिनात की जो परेशानी है वो आप दूर की। इलाही आमीन। ईरान की मदद कीजिए, ईरान को कामयाब कीजिए। हम सब की परेशानियां दूर हो, इलाही हम आमीन। लोगों को जो बीमारियां हैं वो खत्म हो, इलाही आमीन। रोजी के हालात बेहतर हो, इलाही आमीन। कुल मोमिन मोमिनात के सबके। मौला जो जिन ने आपके रोजे की ज़ियारत नहीं की है उसमें मैं भी हूँ, जल्द से जल्द बुलाइए। इलाही आमीन। सलामत रहे आप, मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए और जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामत रहिए, मौला के ज़ामान में रहें। और तमाम मोमिनीन जो इस वक्त ज़ियारत पढ़ रहे हैं या दुआओं में मशगूल हैं, मौला सबकी जायज़ हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह, और सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की हुजूर सलाम कीजिए। मोहम्मद वाले मोहम्मद वजिद फरजाऊं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वजिद फरजाऊं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वजिद फरजाऊं। अस्सलामु अलैका या पाक परवरदिगार, अस्सलामु अलैका या दाई अल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैका या अबुल हसन या अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैका या खैरुन निसा, अस्सलामु अलैका या मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहि सलाम, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या करबला, अस्सलामु अलैका या शहंशाह करबला, अस्सलामु अलैका या शहंशाह। मेरे मौला हुसैन आपको हज़रत अली अकबर इस्लाम का वास्ता, मौला जैसे कि हमारे इमाम का ज़हूर हो, मौला के लश्कर में मौला के सिफानत सलार में शुमार करें। वाक़ई हज़रत अली अकबर इस्लाम मौला इस वक्त जो भी परेशानी तकलीफ बीमारी उससे जैसे उसका खात्मा करें। मेरे मज़लूम करबला हज़रत अली अकबर इस्लाम के सफ़े में, बाबुल हवाइज के सफ़े में, जनाब सैयदा बीबी के सफ़े में, सकीना बीबी के सफ़े में, मौला आपके दर की ज़ियारत नसीब हो। अस्सलामु अलैका शहंशाह वफ़ा, अस्सलामु अलैका या मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या सक्का सकीना या बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैका या अब्द सालेह अलैहिस्सलाम, या मेरे मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम आपको सकीना बीबी का वास्ता, या जाब ज़ैनब आपको मुल बनिसा बीबी का वास्ता, मौला जल्द से जल्द आपकी ज़ियारत नसीब हो। मौला इसमें ज़ियारत अदा करें। मेरे मौला अब्बास ऐसा सकीना बीबी के सफ़े में, मौला शफायाब करें, तमाम हाजतों को कबूल फरमाएं। अस्सलामु अलैका या मौला इमाम सज्जाद नाम, अस्सलामु अलैका या मौला बाक़र अलैहिस्सलाम,
السلام علیکم مولا امام جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکم باب المراد یا موسیٰ کاظم علیہ السلام، السلام علیکم یا غریب الغرب، السلام علیکم یا مون الزوفا، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا نس النفوس، السلام علیکم یا غریب توس یا مولا امام رضا علیہ السلام، السلام علیکم شاہ خراسان یا میرے مولا امام رضا علیہ السلام، معصوم خون بی بی کے صفحے میں جناب سیدہ بی بی کے صفحے میں مولا جلد سے جلد آپ کی زیارت ہو مولا، تمام حاجتوں کو قبول فرمائے، تمام بیماریوں سے نجات دے، مشکلات کو خاتمہ کرے مولا۔ السلام علیکم معصوم خوب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا مولا امام تقی علیہ السلام یا مولا امام جواد علیہ السلام، السلام علیکم مولا امام علیہ السلام یا مولا امام ہادی علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکم یا سراج المبین، السلام علیکم صراط المستقیم، السلام علیکم نور علی مرتضی، السلام علیکم صاحب الاسم والزمان، الامان الامان الامان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم امام سے والجان، السلام علیکم وارث قرآن، السلام علیکم کثیر قرآن، السلام علیکم مسلم اخیل اسلام، السلام علیکم حانی ابن علیہ السلام، السلام علیکم وارث شہزادی کربلا، یا لیتنی کنت معصوما فوزا نظیما، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم، بارے اللہ کی بارک میں دعا گو ہے میرے محبوب جلد سے جلد ہمارے امام وقت کا ظہور ہے، مولا کے لشکر میں مولا کے سپاہ سالار میں شمار کے بعد امام زمانہ سے محبوب میں اس وقت جو اس وقت بیمار ہے میرے محبوب کی جائز حاجت کو قبول فرمائے، الہی آمین، مولا آپ کی در کے زیارت نصیب ہو، مولا سلامت رکھے، الہی آمین، زیارت سلامت رہے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، دعا گو ہے آپ کے حق میں، مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ برکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم وعلی عباد اللہ الصالحین، السلام علیکم وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان علمان من خطبت زمان، السلام علیکم شیخ القرآن خلیفۃ الرحمان مدر ایمان آمین سے فرجان کامل کفر والتوفیان طاقت دنیا والدعا، السلام علیکم یا نام زبان حاج اللہ تعالی فرج صلی اللہ تعالی مسجد ساری بابا بوانی ابنائے سب ابنائے السلام علیکم وعلی ابائک الطاہرین، السلام علیکم وبرکاتہ، السلام علی حسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، اور میرے امام کے حضور ہاتھ پیر جوڑ کے یہ دعا ہے کہ جو بے اولاد ہوں، جو بے اولاد ہوں ان کو محمد علی محمد کے حسین اولاد نہیں آتا ہو، نام الدین علیہ السلام کا سجدہ کی طرح سجدہ کرنے والا، اور مولا عباس کا سپاہی، مولا عباس کا علمدار، اور حضرت امام زمانہ علیہ السلام اللہ محمد کا علمدار اولاد نہیں آتا ہو، اور مسلمانوں کو نصارہ پر الہی آمین، اور پتہ نصر الہی آمین، سلامت رہے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، اور تمام مومنین جو اس وقت ہمارے پروگرام کا حصہ بنے سب کی جائز حاجات کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جی بسم اللہ، ورحمۃ اللہ، مولا کی مولا علی علیہ السلام مدد، بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، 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 اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم۔ السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم یا علی بن ابی طالب علیہ السلام، السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم مولا اسنت المجتبی، السلام علیکم ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم باب الحواج یا غازی ابو الفضل آباد یا شہنشاہ مولا، السلام علیکم سیدہ زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم امام باقر علیہ السلام، السلام علیکم امام جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکم مولا موسیٰ رضا علیہ السلام باب الحواج، السلام علیکم غریب الغربا مولا امام رضا علیہ السلام، السلام علیکم امام تقی علیہ السلام، السلام علیکم امام نقی علیہ السلام،
السلام علیکم امام حسن عسکری علیہ السلام. السلام علیکم امام زمانہ. السلام علیکم یا سیدہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ السلام علیہ. السلام علیکم اہل بیت نبوت و رسالت و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وسلم. سلامت رہے آپ. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہے مولا مقبول فرمائے. سلامت رہیے، مولا کے حفظ و امان میں رہیے. نہایت ہی تہ دل سے آپ کے لیے دعا گو ہے. سلامت رہیے آپ. اور اس کے علاوہ آخری ٹائم ہے، تقریباً ہمارے پاس 3 سے 4 منٹ کا ٹائم ہے، اور اس میں بھی بہرحال جو قسمت ہے اس اعتبار سے جو مومنین سلام کرنا چاہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. محمد محمد وعجل فجم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم یا اولاد الحسین. السلام علیکم یا اصحاب الحسین. السلام علیکم ابا فضل عباس علمدار. السلام علیکم جناب علی کو جناب علی اصغر علیہ السلام. السلام علیکم جميع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا آقا میرے مولا شب جمعہ کی رات ہے، آپ کو واسطہ جناب علی اکبر کی جوانی کا مولا جناب آپ کو واسطے پاک سکینہ بنت الحسین کے دلوں کا میرے مولا تمام مومنین مومنات بالخصوص میرے مولا جو مدافع کربلا مدافع پاک بی بی زینب اور مولا ان کے ساتھ خصوصاً میرے مرحوم والدین کے تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائیے. مولا شب جمعہ کے خطبے میں تمام مومنین مومنات کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیے. مولا آپ کو واسطہ ہے بیماری کربلا کا. آج ہماری چھوٹی سسٹر بہت شدید علیل ہو گئی تھی، نائلہ خاتون، مولا اس کو صحت و سلامتی عطا فرمائے. چھوٹے چھوٹے اس کے بچے مولا اسے صفائی کلی عطا فرمائے. میرے مولا تمام دوستوں احبابوں نے التماس دعا کے لیے کہا ہے. ٹائم بہت طبی اور ہوتا جا رہا ہے مولا، بس ایک ہی جملے میں تمام مومنین کی دعا ہوں کہ جن دن کی دعائیں مولا تمام مومنین کو بیماروں کو شفا عطا فرمائے، بے اولادوں کو اولاد عطا فرمائے، بے گھروں کو اپنا چھت عطا فرمائے. مولا کربلا ٹی وی کے تمام اراکین کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. امام حسین ٹی وی کے بالخصوص شاہ صاحب کو مولا طول زندگی سلامت. شکریہ مولا، آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے. نہایت ہی شکر گزار ہے آپ کے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی مولانا السلام علیکم. آپ جی بسم اللہ. الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں. بسم اللہ فرمائے. مولا کی حضور سلام پیش کیجیے. شکریہ اللہ آپ کو اس کا الہی آمین. السلام علیکم ابا عبداللہ. السلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم چودہ معصوم ام کلثوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا ابو الفضل العباس یا احمد منیحان یا باب الحوائج. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم صاحب عصر الزمان الامان الحمان من بطت الزمان. السلام علیکم خلیفۃ الرحمن. السلام علیکم ایمان. السلام علیکم شریک القرآن. جانا جل اللہ تعالی فرجک سہل اللہ تعالی فرجک حضورک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الہی آمین. سلامت رہے. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے. وقت ہمارا تقریباً انتہا پر پہنچ چکا ہے. بس آخر میں یہ کہوں گا کہ جن مومنین کے جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر چکے ہیں ان سب کو ان سب کے ارواح کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتح اور 3 دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرے اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج.